PDP सदर महबूबा मुफ्ती के हालिया बयान के बाद एक जो डिबेट छिड़ गया है, मौज़ूई बहस बन गया है और अभी सियासी गलियारों में उसकी गूंज सुनाई दे रही है और कई जगहों पे काफ़ी जो स्टेटमेंट्स हैं, बयानबाजी है, वो सामने आ रही है। बहरहाल आज PDP सदर महबूबा मुफ्ती ने बरमला कहा कि अगर उस बयान से किसी को ठेस पहुंची है तो वो माजरत चाहती है, माफ़ी चाहती है। इस पर नेशनल कॉन्फ्रेंस का क्या रद्द-ए-अमल है, हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं नेशनल कॉन्फ्रेंस के सीनियर लीडर और मेंबर असेंबली ईस्ट अनंतनाग एडवोकेट रियाज अहमद खान। खान साहब, खैर मकदम न्यूज़ 18 में आपका ये बताइए कि बहरहाल बयानबाजी के बाद जो है महबूबा मुफ्ती खुलकर सामने आई। आज उनने बरमला कहा कि वो माजरत चाहती हैं और माफ़ी चाहती है कि अगर किसी को ठेस पहुँचे तो नेशनल कॉन्फ्रेंस इस बयान को कैसे देखती है? पहले जो उसने कहा ये वो 2016 के दूध और ट्रैफिक का ट्रांसलेशन है। उस दिन लोग कुछ समझते थे कि दूध और ट्रैफिक कहने से क्या होगा, लेकिन उस वक्त भी शायद उसने यही कहा था, आप मिलिटेंट थे, ये कि आपको दूध और ट्रैफिक देंगे, इसीलिए आप पे ऊपर बरसा ये गोलियां बरसी क्योंकि आपको मिलिटेंट टैग लगा हुआ है। आज वो ट्रांसलेशन उसने पूरा कर दिया है सीधे, चाहे वो गुरुद्वारा जाते हुए सिख है, मंदिर जाते हुए हिंदू है और मस्जिद जाते हुए मुसलमान है, सबको एक ही सफ़े में खड़ा करके मिलिटेंट का टैग दिया गया। जहाँ तक आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस से उनके ताल्लुक है, पहले वो कंटेंट और तरीका प्रेस कॉन्फ्रेंस देने का क्या था, शी वाज फुल ऑफ और शरारत से भरपूर थी और उसने वहाँ दो अल्फाज कहने थे जिससे लोगों के दिल मजरू हैं, उससे माफ़ी मांगनी थी। किससे मजरू ये भी कहना था। उसके बजाय उसने क्या किया, उसने हिस्ट्री दोहराना शुरू कर दी, नेशनल कॉन्फ्रेंस वार करना शुरू। जैसे कि नेशनल कॉन्फ्रेंस ने उसको ये कहा था ये बोलो, ऐसा नहीं था। लेकिन मैं यही कहना चाहूँ, एक इंग्लिश मैगज़िन है, वन रॉन्ग कैन नॉट जस्टिफाई अनदर रॉन्ग। चलो मान लेते हैं कोई गलत करता है तो आप भी गलत करो, आपको लाइसेंस मिलती है किसी के गलत करने से, आप भी गलत करें। किसने किया, हर किसी को आपने किए का जवाब देना होगा। लेकिन आपको ये भी समझना होगा आपकी एग्जिस्टेंस कहाँ से है, आपकी क्रिएशन कहाँ से हुई। वो जो 60 सीटों की बात आपने की, उसको तोड़ करने के लिए ही बीजेपी ने, अडवाणी साहब ने PDP को मर्ज वजूद में लाया। लेकिन उसका ये तजुर्बा दिन ब दिन फेल होता जा रहा है क्योंकि आपके जो अल्फाज होते हैं। और आपने कंक्लूजन में क्या कहा, कंक्लूजन यही कहा जो छोटी छोटी बातों से मेरे लोग नाराज हो जाते हैं। आप इस बात को छोटी समझते हो या किससे आप मांग रहे हो? आपको क्वालिफाई करना था, जो आपने मिलिटेंट का लफ्ज़ है उससे माफ़ी मांग रहे, वो अनक्वालिफाइड है, इसको माफ़ी नहीं समझा जाएगा। उसके अलावा मेरा आपके ज़रिए से सवाल रहेगा ऑनरेबल MLA पुलवामा वहीद परा साहब से, अब आपको फैसला करना होगा। अगर ये AA वाला तो माफ़ी क्यों, अगर AA वाला नहीं तो माफ़ी दे दी, तो आप क्या करने जा रहे हो? आपका अखलाकी ये जुर्रत होना अब चाहिए, आपको ये पोजीशन वाज़े करनी होगी। आपने अवाम को धोखा दिया। जो ये चैनल, मीडिया चैनल्स, बावकार मीडिया चैनल जिन्होंने उसको लाइव टेलीकास्ट किया था, मुझे लगता है उनका हक बनता है आपके खिलाफ वो FIR काटे। आज उनको जवाब से मिल गया क्योंकि आपने लोगों को गुमराह करने की कोशिश कर दी, जबकि आपने यह हक को बातिल मानने के लिए लोगों को मजबूर किया। मैं कुल पर यही कहूँगा, अगर आपको माफ़ी मांगनी थी, दिल खोलकर माफ़ी मांगनी थी, आप दिल और मन से और ये सोल से आपकी आवाज़ नहीं आ रही थी। क्या आपको लगता है कि उस बयान के बाद शायद PDP जो है दबाव का शिकार हो गई है, या फिर महबूबा मुफ्ती को इस चीज़ का एहसास हो गया कि कहीं पे गलती हो गई है? देखिए, कल से आपने सुबह से देखा होगा, बहुत सारे वीडियोस मैंने सोशल मीडिया पर देखे जहाँ से कोई जिम्मेदार ओहदों पर बैठे हुए लोगों ने PDP छोड़ना शुरू कर दिया। इस डैमेज कंट्रोल के लिए उसने ये एक और हथकंडा किया, ये डैमेज कंट्रोल करने के लिए है। उसको आज फाउंडेशन ने बड़ी तैयारियाँ थी, उनको पता था कि वहाँ खुद जो उनके साथ लोग थे वही
اس کو سوال کرنے پر آئیں گے. اس سوال کو روکنے کے لیے, ڈیمیج کنٹرول کو روکنے کے لیے آج کی یہ معافی ایک, مجھے لگتا ہے یہ فرضی معافی ہے, دل سے کہی ہوئی معافی نہیں ہے. مجھے لگتا ہے الگ الگ بیان آ رہے ہیں, پی ڈی پی پریزیڈنٹ کی طرف سے ایک بیان اور ایم ایل اے وحید پرہ کی طرف سے الگ بیان. آپ کو لگتا ہے کہ یہ تضاد بھی ہے پارٹی کے اندر, دو بیانات؟ اب یہ سارے پی ڈی پی کے جتنے بھی لیڈر ہیں جو محبوبہ جی کے ڈیفینس میں سامنے آئے, وہ اب عوام کی عدالت میں کھڑے ہیں. عوام ان کو یہ سوال پوچھتا رہے گا. اب یہ سوال کسی کے معافی مانگنے سے ختم نہیں ہوگا. کسی کو برا کہنے کے بعد, یہاں تو ہمارے کشمیر میں تو یہ پہلے سے ہی ہے, سوری کا کلچر یہاں ہے. بہت غلطی کرے تو پھر ساری کہے, وہی کلچر. پی ڈی پی پریزیڈنٹ نے نیشنل کانفرنس سے بھی ایک سوال پوچھا, وہ یہ کہ اگر عمر صاحب وہاں پہ گئے تھے دلی میں تو ان نے اسٹوڈنٹس کی بات کیوں نہیں کی؟ اب ہم اپنے مقصد کے ساتھ گئے تھے. یہ صاحب عمر صاحب وہ شخصیت ہے جو جس پروگرام کے لیے جاتا ہے ہی از نیور نوز اپیزمنٹ. وہ لوگوں کو خوش کرنا نہیں جانتا, وہ حق کی بات کرنا جانتا ہے. ہم ریاست کی لڑائی لڑنے کے لیے گئے تھے, لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی جھوٹ کرتی ہے جو وہاں بچے تھے, جب انہوں نے عمر صاحب کو دیکھا ان میں اتنا جوش بڑھا, اتنی ہمت بڑھی, شاید اسی ہمت کی وجہ سے وہ پھر ٹکے وہاں. انہوں نے کہا ایک ریاست کا وزیر اعلیٰ بھی اپنے حقوق لے کے, اپنے حق مانگنے کے لیے جنتر منتر پہنچا تو ہم یہاں ٹک سکتے ہیں. ہم بھی اسی دیش کے واسی, اور ہم سب جموں کشمیر کے ہوں, کس ریاست سے بھی تعلق ہو, ہمیں حق ہے اپنے ملک میں اپنے مطالبات منوانے کے لیے, سرکار کو تیار کرنے کے لیے. یہ ہمارا حق ہے. فائنلی آپ کو لگتا ہے پی ڈی پی ابھی سیاسی خلفشار کی شکار ہو گئی ہے کیونکہ بیانات جو ہیں اس میں تضاد ہیں؟ دیکھیے, کمپریشن ہونے کی کوئی ضرورت نہیں. یہ ان کے اور ان کے لوگوں کے درمیان ہے. یہاں لوگ باشعور ہیں, لوگ سمجھتے ہیں. آزمودن خطرہ, جس کو ایک بار آزمایا بار بار کوئی نہیں آزمائے گا. ایک بار اس کو غلطی ہوئی تھی, معاف کیا تھا لوگوں نے, سوچنے لگے تھے. اس کی سزا 2 بار اس نے پارلیمنٹ الیکشن ہارے, اس نے 4 ہی سیٹیں صرف لے لی. یہ کہیں کہ بڑمگام کی سیٹ شاید میری کوششوں کی وجہ سے نہیں, وہاں کچھ ایسے حالات ہوئے. وہاں ایک ہمارا ایک اہم فرقہ شیعہ فرقہ ہے, تو ہمارے روح اللہ صاحب کو کچھ تھا وغیرہ, اس کی وجہ سے ادروائز وہ سیٹ بھی نہیں ملتی. میں یہ لوگوں پر چھوڑوں گا, لوگوں کو فیصلہ کرنا ہے. اب آپ نے اس کو پہچان لیا, دیکھ لیا, سانپ نے اپنی خصلت دکھائی, اب سانپ کو کیا پالنا ہے, یہ آپ کی مرضی. بہت بہت شکریہ. ایڈوکیٹ ریاض احمد خان ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے مفصل طریقے پہ, اور جو محبوبہ مفتی کی طرف سے یہ بیان آیا ہے, کہیں نہ کہیں ابھی بھی سیاسی گلیاروں میں اس کی گونج جو ہے آئندہ دنوں بھی سنائی دے گی, کیونکہ جو پارٹی کے اندر 2 بیانات آئے ہیں. ایک تو ایڈوکیٹ اگر ہم بات کریں ایم ایل اے وحید پرہ کی, ان کا بیان سامنے ہے, اور دوسرا بیان جو ہے آج محبوبہ مفتی نے اس کا اعتراف بھی کیا اور معافی بھی مانگی. بہرحال آنے والے وقت میں ہی پتہ چلے گا کہ کون صحیح ہے اور کون غلط. ظہور رضوی, نیوز 18 نیٹ ورک, اننت ناگ.